बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम शोएब अंजुम है और जो कोई भी इस वक्त मुझे देख रहा है, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, हम हमेशा से सुनते आ रहे हैं कि इंसान अशरफुल मखलूकात है, यानी इंसान को अल्लाह ताला ने सबसे बेस्ट क्रिएचर जो है वो बना के पैदा फरमाया है। तो यहाँ पे दो सवाल जो हैं वो जहन में आते हैं जो कोई भी एक बाशऊर आदमी कर सकता है। नंबर 1 पे कि क्या इंसान जो है वो सबसे बेहतर बाय बोर्न ही होता है, यानी क्या इंसान के साथ ये लेबल लगा दिया जाता है उसकी पैदाइश के बाद कि वो ही सबसे बेहतर है, या फिर उसको खुद कुछ स्ट्रगल करना होता है ये टाइटल अचीव करने के लिए। दूसरे नंबर पे ये सवाल पैदा होता है कि इंसान अगर दूसरी मखलूकात से बेहतर है या अफजल है तो उसकी वजह क्या है। तो इस वीडियो के अंदर इसी टॉपिक के ऊपर आपसे बात करूंगा और आपसे गुजारिश ये है कि काइंडली बात जो है वो मुकम्मल सुनिएगा ताकि आपको मेरी बात जो है वो समझ आ सके। और अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली ये काम भी कर दीजिए। सबसे पहले बात करते हैं कि क्या इंसान जो है वो बाय बोर्न ही अशरफुल मखलूकात का अपना लेबल जो है वो साथ लगवा के आता है या उसको बाद में ये अचीव करना पड़ता है। तो एक बात जहन में रखिएगा कि बाय बोर्न जो है वो अल्लाह ताला ने इंसान को अशरफुल मखलूकात बनने के लिए सिर्फ कुछ क्वालिटीज दी होती हैं। हमें उन क्वालिटीज को इस्तेमाल करके इस टाइटल को अचीव करना होता है, ना कि हमें यह समझना चाहिए कि हम अगर इंसान है तो हम सबसे बेहतर ही है और हम जो कुछ भी कर ले हम अशरफुल मखलूकात ही रहेंगे। ये बिल्कुल एक गलत सोच है जो कि नहीं होनी चाहिए। एक बात जहन में रखिएगा कि अगर अल्लाह ताला ने इंसान को सबसे बेहतर बोला है तो कुरान पाक में ही अल्लाह ताला ने इंसान को जानवरों से बदतर भी बोला है, जो कि आपको बहुत कम सुनने को मिलेगा। इंसान के अंदर जो क्वालिटीज होती हैं अगर तो वो उसको अच्छे से यूटिलाइज कर लेता है तो वाकई वो बाकी मखलूकात से अफजल है, लेकिन अगर वो इन क्वालिटीज को, इन प्रॉपर्टीज को, अपनी खुसूसियात को अच्छे से जो है वो यूज नहीं करता बल्कि इनका गलत इस्तेमाल करता है तो फिर इंसान जो है वो सबसे जो कम तर अल्लाह ताला की मखलूक है जो कि जानवर है उनसे भी नीचे जा गिरता है। अब समझने की बात यह है कि वो कौन सी ऐसी क्वालिटीज हैं या क्यों इंसान जो है वो बाकी मखलूकात से अफजल है और कब ये बाकी मखलूकात से अफजल होता है और कब ये बाकी जो मखलूक होती है या फिर जो सबसे कमतर मखलूक अल्लाह ताला की जो कि जानवर हैं उनसे भी नीचे गिर जाता है, ये अपना लेवल उनसे भी डाउन कर बैठता है। अल्लाह ताला ने 3 तरह की मखलूकात जो है वो पैदा फरमाई है जिनका बहुत ज्यादा आपस में इंटरेक्शन है। नंबर 1 पे तो अल्लाह ताला के मलाइका यानी के फरिश्ते हैं जो अल्लाह ताला ने पैदा फरमाए हैं, लेकिन उनके अंदर सिर्फ एक ही क्वालिटी रखी है कि वो सिर्फ अल्लाह ताला का हुक्म बजा लाते हैं, सिर्फ अतात ही उनका काम है। उनके अंदर अतात के एलिमेंट के अलावा किसी तरह की भी कोई हिर्स या फिर किसी तरह की भी कोई जरूरत जो है वो पैदा नहीं फरमाई। उनके अंदर कोई एहसासात वाला एलिमेंट नहीं है, बल्कि सिर्फ उनका काम यह है कि वो ऑर्डर को जो है वो गेट करते हैं और उसके बाद उसके ऊपर जो है वो अमल करते हैं। उनकी लिमिटेशन जो है वो सिर्फ इतनी सी है कि उन्होंने बात सुननी है और उसको मुकम्मल करना है, जबकि उनके अलावा इसके अलावा जो है वो उनके अंदर किसी तरह की भी जरूरत खाने पीने की, रहने सहने की वो अल्लाह ताला ने नहीं रखी हुई, इसलिए उनकी किसी भी तरह की पकड़ नहीं है। दूसरे एंड पे जो अल्लाह ताला ने मखलूक जो है वो पैदा फरमाई है वो जानवर है, जिसको हम अपनी नजर में बहुत कमतर समझते हैं। जानवरों के अंदर अल्लाह ताला ने शऊर तो बिल्कुल नहीं रखा, यानी उनके लिए कोई लिमिटेशन या बाउंड्री या हलाल हराम की तमीज बिल्कुल नहीं है और उनके अंदर सिर्फ ये क्वालिटी अल्लाह ताला ने रखी है कि उनके अंदर अल्लाह ताला ने हिर्स का एलिमेंट रखा हुआ है। उनकी जरूरियात हैं, उनके एहसासात हैं, उनको भूख लगती है, उनको प्यास लगती है, उनको दर्द होता है या फिर उनको जिंदगी गुजारने के लिए किसी मेट की जरूरत होती है या फिर उनके अंदर रिलेशंस का एलिमेंट अल्लाह ताला ने रखा हुआ है। नाज़रीन, तीसरे नंबर पे हम इंसान आते हैं जो कि अल्लाह ताला ने इन दोनों एंड्स के इन बिटवीन जो है वो एक मखलूक रखी है, यानी इंसान को अल्लाह ताला ने इन दोनों मखलूकात के दरमियान में रखा हुआ है। ना तो इंसान जो है बाय बोर्न फरिश्तों से कमतर है या जानवरों से अफजल है और ना ही इंसान जो है वो खुद को अशरफुल मखलूकात प्रूव कर सकता है बाय बोर्न, बल्कि इसके अंदर अल्लाह ताला ने ये दोनों क्वालिटीज जो फरिश्तों को और जानवरों को अता की है वो कंबाइन करके रख दी हुई है।
فرشتوں کی طرح ہمارے اندر جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے اطاعت کا ایلیمنٹ رکھا ہوا ہے. ہمیں اللہ تعالیٰ کے حکم کو بجا لانا ہوتا ہے اور ہمیں اس کے ہر حکم کو ماننا ہوتا ہے اور اس کے ہی بتائے ہوئے اصولوں کے مطابق زندگی گزارنا ہوتی ہے. لیکن ان لیمیٹیشنز کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے جانوروں کی طرح ہمارے اندر احساسات اور ہرس کا ایلیمنٹ بھی رکھا ہوا ہے. ہمیں جانوروں کی طرح بھوک پیاس بھی لگتی ہے, ہمیں رہنے کے لیے کسی میٹ کی ضرورت ہوتی ہے اور ہمیں رشتے ناتوں کا احساس بھی عطا کیا ہوا ہے. اب ان دونوں کوالٹیز کو کمبائن کر کے اللہ تعالیٰ نے ہمارے اندر رکھا ہے, تو سمجھ لے یہ ایک ٹیسٹیشن کے لیے ہمارے اندر دونوں کوالٹیز رکھ دی ہیں. ناظرین, ان دونوں کوالٹیز میں سے جو کوالٹی ہمارے اوپر غالب آ جائے گی ہم اسی مطابق جو ہے وہ اپنا ٹائٹل بنا لیتے ہیں. مثال کے طور پہ اگر ہم اپنے شعور کی جو کوالٹی ہے اگر اس کو اپنے ہرس کی کوالٹی کے اوپر پرومیننٹ یا غالب کر لیتے ہیں, یعنی اگر ہم کچھ کھانے پینے کی ضرورت پورے کرنے کے لیے اپنے حرام اور حلال کی تمیز کو سب سے آگے یا سب سے پہلے سوچتے ہیں اور کوئی بھی کام کرنے سے پہلے ہم اللہ تعالیٰ کی لیمیٹیشنز کا بالکل خیال رکھتے ہیں, تو پھر سمجھ لیجئے کہ ہم فرشتوں سے بھی افضل ہیں. فرشتوں کو اللہ تعالیٰ نے صرف حکم دینا ہوتا ہے, ان کے اندر کسی طرح کی بھی کوئی ہرس یا ضرورت نہیں رکھی ہوئی, جبکہ انسان ہرس اور ضرورت کے ہونے کے باوجود اللہ تعالیٰ کا جب حکم بجا لاتا ہے اور بالکل ایکوریٹلی اس کی اطاعت کرتا ہے تو پھر انسان فرشتوں سے افضل بن جاتا ہے. اور دوسرے نمبر پہ جب انسان جو ہے وہ اپنے ضرورت کے ایلیمنٹ کو اپنے شعور کے ایلیمنٹ کے اوپر غالب کر لیتا ہے, یعنی اگر انسان اپنی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے اپنے شعور کو دبا لیتا ہے یا پھر انسان اپنے کھانے پینے یا کسی بھی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے جو حلال حرام کی تمیز ہے جو اللہ تعالیٰ نے باؤنڈری بنا کے ہمیں دی ہوئی ہے اس سے بھی ہم باہر نکل جاتے ہیں یا ہم ہر تمیز کو بھول جاتے ہیں, تو پھر سمجھ لیں کہ وہ انسان جو ہے وہ اشرف المخلوقات نہیں بلکہ وہ انسان جانوروں سے بھی بدتر بن جاتا ہے. تو انسان کے اوپر کوئی ٹائٹل نہیں لگا ہوا کہ انسان ہی اشرف المخلوقات ہے, بلکہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے کوالٹیز دی ہوئی ہیں, دو کوالٹیز دی ہیں, ایک فرشتوں کی اور ایک جانوروں کی. دونوں کوالٹیز کا ہمارے اندر کمبینیشن موجود ہے. اب ہمیں یہ ڈیسائیڈ کرنا ہوتا ہے, انسان کو خود ڈیسائیڈ کرنا ہوتا ہے کہ اسے کون سا ٹائٹل جو ہے وہ اچیو کرنا ہے. کیا وہ ساری مخلوقات سے افضل بننا چاہتا ہے اور یا پھر کیا وہ جانوروں سے بھی زیادہ بدتر جو ہے وہ اپنے آپ کو پروو کر کے دے گا. تو ہمیں خود کو جو ہے وہ سٹرگل کرنا پڑتی ہے, نہ کہ ہمارے ساتھ یہ لیبل لگا دیا ہوا ہے جو کہ عام طور پہ سمجھا جاتا ہے. اب ہمیں کرنا کیا ہوتا ہے, ہمیں یہی کرنا ہوتا ہے کہ جب بھی ہم کوئی کام کریں یا پھر اپنی ضروریاتی زندگی کو جو ہے وہ کمپلیٹ کریں یا پھر کسی بھی طرح کے لوازمات جو ہے وہ اپنے پورے کرنے لگیں, تو سب سے پہلے یہ بات ذہن میں رکھنی ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کام کے لیے کیا حدود مقرر کی ہیں اور کیا لیمیٹیشن رکھی ہیں. اگر یہ شعور ہم سب سے پہلے رکھیں گے, اپنی پریورٹی کے اندر اپنا علم یا شعور رکھیں گے, تو پھر ڈیفینیٹلی ہم اشرف المخلوقات ہی ہوں گے, ہم دی بیسٹ کریچر جو ہے وہ اپنے آپ کو پروو کریں گے. لیکن اگر ہم ایسا نہیں کرتے تو پھر ہم جانوروں سے انفارچونیٹلی بدتر ہی کنسیڈر کیے جائیں گے, اور اسی بنا پہ ہمارا جو ہے وہ موت کے بعد حساب کتاب رکھا ہوا ہے. یعنی ہم سے پوچھ گچھ کی جائے گی کہ جو دونوں کوالٹیز ہمارے اندر موجود تھی ان میں سے ہم نے کس کو جو ہے وہ پریورٹی دی ہے اور کس کو سب سے جو ہے وہ ہر کام میں اوپر رکھا ہے. تو کرنے کا کام یہی ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کی جو شعور کی پراپرٹی ہمیں ملی ہے, جو کوالٹی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں شعور کا ایک ایلیمنٹ ملا ہے, ہر کام میں سب سے پہلے اس کو استعمال کریں, نہ کہ حلال اور حرام کی تمیز کو بھول جائیں اور اپنی لیمیٹیشنز کو کراس کریں. اگر ہم ایسا کریں گے تو ہم جانوروں سے بھی بدتر ہوں گے. ہمیں اشرف المخلوقات بننے کے لیے خود کو سٹرگل کے اندر سے پاس آؤٹ کروانا ہوتا ہے.
جو بات اچھی لگے دوسروں کے ساتھ ضرور پھیلائیے گا اور کوشش کیجیے گا علم کو اپنے تک محدود مت رکھیں. دوبارہ کسی نئے ٹاپک کے اوپر آپ سے بات کریں گے، لیکن ساتھ جڑے رہنے کے لیے چینل ضرور سبسکرائب کر دیجیے گا. شکریہ.